तमीम बिन हमद आल सानी से मुलाकात। शहबाज शरीफ और पाकिस्तानी वफ्द की साबिक कतरी अमीर शेख हमद बिन खलीफा अल सानी के इंतकाल पर ताज़ियत। दूर अंदेश क़यादत और मुदब्बिराना किरदार को खराज अक़ीदत। और अमेरिका ने इस्लामाबाद मेमोरेंडम की खुली खिलाफ वर्जी की, कोई शक नहीं मुआहदा खत्म हो गया। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने वाज़े कर दिया, कहा अमेरिका के खिलाफ कार्रवाइयां हक़ के दिफा के तहत की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर तुर्की पहुंच गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फील्ड मार्शल तुर्क सियासी अस्करी क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। अमरीका के ईरान पर फिर हमले, बंदर अब्बास, सिरक और जजीरा कैशम में धमाके, होजिस्तान, जासिक, बोशहर और माशहर में भी बारूद की बरसात। फिजाई दिफाई निज़ाम, रेडार तनसीबात, मिसाइल सलाहियतों और कश्तियों को निशाना बनाया। सेंटकॉम के मुताबिक ताज़ा हमलों की लहर मुकम्मल कर ली। ऑपरेशन का मकसद ईरान के बहरी जहाज़ों पर हमला करने की सलाहियत को महदूद करना है। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमलों में आज 2 शहरी शहीद, 17 जख्मी हुए। एक हफ्ते में 21 शहादतें हुई। ईरान का भरपूर जवाब, खित्ते में अमरीकी तनसीबात पर हमले, बहरीन में शेख ईसा एयरबेस को निशाना बनाने का दावा, कुवैत में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों पर भी मिसाइल दाग दिए। उर्दन के प्रिंस हसन एयरबेस पर ईंधन के टैंक्स और असलहा गोदामों को उड़ा दिया गया। तर्जुमान पाज़रान इनकलाब का एक बार फिर आबने हुर्मुज़ बंद करने का बयान, कहा अमरीकी मुदाखलत का खात्मा ही आबी गुजरगाह दोबारा खोलने का वाहिद रास्ता है। अमरीका ने इस्लामाबाद मेमोरेंडम की खुली खिलाफ वर्जी की, कोई शक नहीं कि मुआहिदा खत्म हो गया। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने वाज़े कर दिया, कहा अमरीका के खिलाफ कार्रवाइयां हक़ के दिफा के तहत की। मस्कत में मुज़ाकरात का मरकजी मौजू आबना हुर्मुज़ के इंतजाम से मुताल्लिक था। अमरीकी दबाव के बायस मुआहिदा नहीं हो सका। वज़ीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं आबना हुर्मुज़ के इंतजाम के हवाले से मस्कत से मुशावरत जारी रहेगी। आबना हुर्मुज़ में आज़ाद और महफूज आमदरफ्त की बहाली तमाम ममालिक के मफाद में, कशीदगी बढ़ाने से गुरेज किया जाए, मामलात को बातचीत के जरिए हल किया जाना चाहिए। चीनी वजारत खारजा का बयान। सऊदी वज़ीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान के इलाकाई ममालिक से राबते तेज। कतर, ओमान, बहरीन और उर्दन के वज़ीर खारजा को फ़ोन, इलाकाई सलामती इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने पर जोर दिया। पाक सरजमीन पर फितनाल ख्वारिज के लिए कोई जगह नहीं। बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान पूरी कुव्वत से जारी। मजीद 5 ख्वारिज अंजाम को पहुंच गए, तादाद 76 हो गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक 5 जुलाई से अब तक 114 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो चुके। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन, कहा बलोचिस्तान का अमन तबाह करने वाले इबरत का निशान बन रहे हैं। तांग के इलाके फकीरने के करीब पुलिस की बख्तरबंद गाड़ी के करीब धमाका, एएसआई समेत 2 एहलकार शहीद हो गए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का शहदा को खिराजी अकीदत, वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। हुकूमत की मौसर पॉलिसीज तरक्याती मंसूबों के बायस सिंध सरमायाकारी का गेटवे बनता जा रहा है। सूबाई वजीर शर्जील मेमन का बयान, कहा शफाफ तर्ज हुक्मरानी के बायस सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ। मेगा मंसूबे जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर की बुनियाद रखेंगे। समंदरी तूफान बावी से चीन में तबाही, सड़कें पानी पानी। सुबह हेबे में गाड़ियां तिनकों की तरह बहने लगीं। हुकाम के मुताबिक 28 लाख अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। मुतासरीन के लिए रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। ट्रंप का ईरानी रहनुमाओं पर बीमार ज़हनियत होने का इल्जाम, कहा ईरान ने गुज़श्ता रोज डील पर रजामंदी जाहिर की। एटमी प्रोग्राम समेत हर चीज से दस्तबरदारी पर इत्तफाक किया। ये अमेरिका के लिए बेहतरीन मुआहदा था, लेकिन कमरे से निकलने के 1 घंटे बाद ही जहाज पर ड्रोन हमला कर दिया। हमले के बाद अमेरिका ने ईरान पर जबरदस्त बमबारी की। आबना हुर्मुज़ खुली है, अमेरिकी सदर का सहाफ़ी को जवाब। एक्सियोस के मुताबिक 24 घंटों में 20 तिजारती जहाज आबना हुर्मुज़ से गुजरे। कई जहाजों ने अमेरिकी राबते के बगैर भी गुजरगाह उबूर की। अमरीका ईरान कशीदगी से तेल के दाम बढ़ गए। आलमी मंडी में खाम तेल 4.5% से ज़ायद महंगा। बरतानवी क्रूड ऑयल $79.27 फ़ी बैरल पर ट्रेड। अमरीकी क्रूड ऑयल $74.52 फ़ी बैरल पर फरोख्त।
پاکستان کی میزبانی میں نویں OIC خواتین وزارتی کانفرنس، خواتین کا معاشی استحکام پائیدار ترقی کی بنیاد، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نے لاکھوں خواتین کو باوقار زندگی فراہم کی۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کا خطاب۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا، خواتین کی ترقی مسلم دنیا کی ترقی اور خوشحالی کی ضمانت، پاکستان میں خواتین کے لیے محفوظ اور مساوی مواقع کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ OIC کی چیئرمین شپ ذمہ داری، اتفاق رائے اور تعاون کے جذبے سے نبھایا جائے گا۔ وفاقی آئینی عدالت کا بڑا فیصلہ، مونال ریسٹورنٹ گرانے کا فیصلہ کل عدم قرار۔ CDA اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کی اپیلیں منظور، ٹرائل کورٹس کو ملکیت کا فیصلہ عدالتی آبزرویشن سے متاثر ہوئے بغیر کرنے کی ہدایت۔ ہماری تعریفیں نہ کریں، ہم نے جذباتی فیصلہ نہیں کرنا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کا وکیل احسن بون سے مکالمہ، ریمارکس دیے، عدالتی فیصلے میں وہ کچھ لکھا گیا جس کا فسانے میں ذکر نہ تھا۔ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ نے ریسٹورنٹ گرانے کا فیصلہ دیا تھا۔ وفاقی آئینی عدالت نے نئی گاج ڈیم کی تعمیر مکمل ہونے تک عدالتی مداخلت روک دی۔ ہائی کورٹ کے فیصلے اور احکامات کالعدم قرار، تعمیر کے معاہدے میں طے طریقہ کار کے مطابق تنازعات حل کرنے کا حکم۔ بھارت کی پراکسی فتنہ خارج پر زمین تانگ، بلوچستان میں آپریشن شبان پوری قوت سے جاری، مزید 5 خوارج انجام کو پہنچ گئے، تعداد 76 ہو گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 5 جولائی سے اب تک 114 دہشت گرد جہنم واصل ہو چکے۔ فرنٹیئر کور بلوچستان کے سینئر افسران کی زیارت، حملے میں شہید اہلکاروں کے لواحقین سے ملاقات، قربانیوں کو خراج عقیدت، شہداء کی قبروں پر حاضری، فاتح خوانی۔ بلوچستان کے ضلع واشک میں فتنہ الہندوستان کے دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ، سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سرحدی علاقے ماشکل میں پنجاب سے تعلق رکھنے والے 5 مزدور شہید، 2 مزدوروں کا تعلق خانپور سے تھا۔ مقتول بلال کے گھر میں کوہرام، لواحقین کی میت منتقل کرنے کے لیے مدد کی اپیل۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا HIV کیسز پر زیرو ٹالرنس پالیسی کا اعلان، متاثرہ بچوں کے بلا تعطل علاج، طویل مدتی بحالی یقینی بنانے کی ہدایت، علاج، فلاح اور بحالی کے لیے 2 ارب روپے کا انڈومنٹ فنڈ قائم، کہا صحت کی سہولیات کی فراہمی میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اسلام آباد کا ذہنی امراض بحالی مرکز مقتل بن گیا، ریہیبلیٹیشن سینٹر میں مبینہ تشدد سے نوجوان جاں بحق، عملہ ادارہ بند کر کے فرار، متوفی کے والد کی درخواست پر مقدمہ درج، 18 جون کو بیٹے کو علاج کے لیے داخل کرایا، 9 جولائی تک بچے سے ملنے نہیں دیا گیا، بتایا بیٹے کو ڈینگی ہو گیا، اسپتال پہنچنے پر موت کا پتہ چلا، FIR کا متن۔ دیامر ایک بار پھر ماحولیاتی تبدیلیوں کی زد میں، بارشوں کے باعث سیلاب نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی، متعدد گھر اور زمینیں تباہ، سینکڑوں کینال، زرعی اراضی اور کھڑی فصلیں ریلے کی نظر، رابطہ سڑکیں متاثر، امدادی سرگرمیوں میں شدید مشکلات کا سامنا۔